बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ सब दोस्त खैरियत से होंगे। मेरे प्यारे दोस्तों, आज आप दोस्तों की खिदमत में हाजिर है बंदना चीज़ नादर हुसैन नादर ब्रोचकोट फार्म डेरा गाजी खान से। तो बेसिकली इस वक्त मैं आप दोस्तों को एक छोटा सा सेट दिखाने जा रहा हूँ और बहुत ही मुनासिब प्राइस होगी। आपने वीडियो को मुकम्मल देखना है। इंशाल्लाह मैं पूरी मालूमात इस वीडियो में आप दोस्तों को दूँगा, इनकी खुराक के मुतालिक और इनकी एज, उम्र, वेट, वज़न, पूरी मालूमात आप दोस्तों को मिलेगी। वीडियो आगाज़ करने से पहले मेरी आप दोस्तों से छोटी सी गुजारिश है कि अगर आप दोस्तों ने मेरी यूट्यूब चैनल नादर ब्रोचकोट फार्म को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करें, बेल आइकन पर प्रेस करें ताकि मेरी हर आने वाली नई वीडियो बासानी बासूरत आप दोस्तों के मेरी वीडियो की रसाई होती रहे। कमेंट में आप दोस्तों ने अपनी राय देनी है, किस कंट्री की शहर से आप मेरी वीडियो को मुलाहिजा फरमा रहे हैं, ये बाकायदा आप दोस्तों ने कमेंट में बाकायदा राय ज़रूर देनी है। नंबर 1 पे ये ब्रीडर टाइप बकरा आ रहा है माशाल्लाह। एक एक जानवर करके आप दोस्तों को दिखाऊंगा। आपने मेरे साथ जुड़ के रहना है। नादर ब्रोचकोट फार्म ना पहले आपको मायूस किया ना आप करेंगे। ब्रीडर टाइप बकरा, इन बकरियों की जो उम्र है मेरे दोस्तों 10 माह, 11 माह, 1 साल, यानी कि 10 माह, 11 माह और साल वाली भी हैं। अक्सर है साल वाली छोटी कोई भी नहीं है माशाल्लाह। और इसमें बड़ी बात यह है कि मेरे दोस्तों 8 से 10 बकरियां जो हैं वो इस वक्त प्रेग्नेंट भी हैं, यानी करास हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं और किया एक तो एक फौरन करके आप सब्सक्राइब दोस्तों को कीजिए, दिखाएंगे साथ ही बेल इंशाल्लाह। आइकन पर क्लिक ऐब करें नुको ताकि से मज़ीद आने वाली वीडियो है वो आपको वक्त पर मिलती बेदाग रहे। जानवर हैं। अल्लाह हाफिज़। जिस दोस्त को चाहिए छोटा सा सेट है, टोटली 18 दाने हैं। इसमें एक अदद मेल है और 17 अदद जो हैं वो फीमेल हैं। और आपको मैं बीच में एक खुशखबरी बताता चलूँ कि मेरे दोस्तों कार्गो अवेलेबल पूरे पाकिस्तान में अल्हम्दुलिल्लाह। पाकिस्तान के किसी कोने में भी आप दोस्तों को ये जानवर चाहिए, दरकार हैं तो अल्हम्दुलिल्लाह आप मुझसे रब्ता करें। नंबर मेरे ये स्क्रीन के ऊपर जो मौजूद हैं, ये 2 नंबर, इन नंबरों पे आप रब्ता करें। ये दोनों मेरे पर्सनल नंबर और व्हाट्सअप नंबर है। तो मेरे दोस्तों आने से पहले आप कॉल क्या करें ताकि हम आपको लोकेशन वगैरह शेयर कर सकें। लोकेशन वैसे भी आप गूगल मैप भी सर्च कर सकते हैं। वैसे मैं आप दोस्तों को अपनी ज़बान समझा देता हूँ। मेरे फार्म की लोकेशन डेरा गाजी खान, न्यू डिफेंस व्यू, नादर ब्रोचकोट फार्म, बलोच चौक के ऊपर मेरा फार्म है अल्हम्दुलिल्लाह। ये पाकिस्तान डेरा गाजी खान पाकिस्तान का एक वहद गोट फार्म है जो अपने ज़ाती जानवर दिखाते हैं, अपने फार्म से दिखाते हैं, ना आपको मंडियों पे घुमाएंगे फिराएंगे। अल्हम्दुलिल्लाह आपकी ख्वाहिश के मुताबिक, आपकी मर्ज़ी के मुताबिक आपको यानी कि मंडियों का विज़िट भी बतौर आपकी मर्ज़ी के मुताबिक विज़िट कराया जाएगा, क्यों जो आपको पता चल जाए मेरे रेट में और मंडियों के रेट में क्या कुछ फ़र्क है, वो अल्हम्दुलिल्लाह आपको मालूमात हो जाएगी। मेरे दोस्तों ये रज़्क रखना सवाब, ये सुन्नत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। इस रज़्क को रखना भी सवाब और पालना भी सवाब, हत्ता कि देखना भी सवाब है। इस भेड़ बकरी का हर घर में होना ज़रूरी है। आप अपनी गुंजाइश के मुताबिक रखें, अपनी हैसियत के मुताबिक रखें। इसके रखने में आपकी गुर्बत का ख़ात्मा होगा, आपके रिज़्क में इजाफ़ा होगा। मेरे दोस्तों पैसा कमाना चाहते हो पाकिस्तान में रह कर तो आपसे गुजारिश है आप गोट फार्मिंग स्टार्ट करें, आप भेड़ बकरियां पालें। वैसे आम तौर पे मिसाल है कि भेड़ बकरी पाल हो जा खुशहाल। मेरे दोस्तों आप अपनी लाइफ आसान करना चाहते हो पाकिस्तान में रह कर भी आप जो दोस्त यूरोप कंट्रियों में रह रहे हैं उनको भी आप रिकॉर्ड दे सकती हैं। अल्हम्दुलिल्लाह आप बाहर कंट्रियों वाले दोस्तों से भी अच्छी खासी कमाई कर सकते हैं पाकिस्तान में रह कर। तो गोट फार्मिंग बनाए मेरे दोस्तों। और मैं आपको ये बताता चलूँ, खुशखबरी देता चलूँ मेरे दोस्त, एक तो कार्गो अवेलेबल है पूरे पाकिस्तान में, तो दूसरी बात ये है कि मेरे पास अल्हम्दुलिल्लाह हर कैटेगरी का जानवर रेज के हलाल में से अल्हम्दुलिल्लाह मेरे फार्म पे 24 घंटे 2 से 2,500 हज़ार जानवर मौजूद होता है, जिसमें गोट्स होती है और जिसमें शीर्स होती है। इसमें मेल हों या फीमेल हों, प्रेगनेंट हों या पाठ टैप हों या बच्चों वाली बकरियाँ, अल्हम्दुलिल्लाह हर साइज़, हर क्वालिटी, हर नस्ल से आरास्ता है नादर ब्रोचकोट फार्म। मेरे दोस्तों टोटली 18 पीस हैं, 17 अदद फीमेल और 1 मेल। बमा ब्रीडर पूरे सेट की मैं प्राइस आप तक शेयर कर रहा हूं। आप प्राइस सुने, मज़ा आएगा आप दोस्तों को मेरे जानवर देखने में, मेरे जानवरों की वीडियो देखने में। अल्हम्दुलिल्लाह आपको मज़ा आएगा प्राइस सुनने में, इंतहाई मुनासिब और माकूल दाम। मेरे दोस्तों अल्लाह पाक ने पाकिस्तान को ऐसी नस्ल से नवाजा है, इस चीज़ की आप कदर क्या करें। ये चीज़ें पाकिस्तान में पाई जाती हैं तो आप और हम इस चीज़ की कदर नहीं करते। मेरे दोस्तों इसकी कदर पूछनी है तो आप अरब ममालिक से पूछें।
آپ یورپ کنٹریوں سے پوچھیں، وہاں پہ لوگ تراس رہے ہیں کہ یہ کون سی نسل یار، یہ ایسی عمدہ لاجواب الحمدللہ میرے دوستو، سال میں یہ 2 سوئے دینے والی بکریاں، اگر آپ ویسے طور پہ سال میں 2 سوئے دیتی ہے، میرا اصول ہے میں 14-15 ماہ میں 2 سوئے لیتا ہوں، 14-15 ماہ میں 2 سوئے لیتا ہوں اس گوٹ سے، یہ جو گلابی ہے۔ اور کچھ لوگوں نے شوشہ چھوڑا ہوا ہے، کہاوت ہے کہ یہ صرف ڈیرہ غازی خان یا راجن پور یا جنوبی پنجاب میں پلتی ہیں۔ میرے دوستو میں نے ساوات میں دی ہے، چارسدہ میں دی ہوئی ہے، میں نے چترال تک دی ہوئی ہے، میں نے پشاور کثیر تعداد میں نے مردان میں دی ہوئی ہے، الحمدللہ میں نے کوہاٹ دی ہوئی ہے، اللہ کی مروت دی ہوئی ہے۔ جو ٹھنڈے علاقے ہیں پاکستان کے جیسے کہ کوئٹہ ہو گیا، ہزارہ ہو گیا، الحمدللہ ان کنٹریوں میں، ان شہروں میں نے وسیع تعداد میں جانور دیے ہوئے ہیں، خاص طور یہ گلابی۔ میرے دوستو آپ اس چیز کی قدر کیا کریں، یہ صرف لوگوں نے شوشہ چھوڑا ہوا ہے، یہ جہاں پہ آپ رکھو گے وہاں پہ پلے گی، اور جیسا چارہ آپ دوست ڈالو گے یہ وہ کھائیں گی۔ تو آپ پرائز سنیں، الحمدللہ میں مزید آپ کو معلومات دیتا ہوں، تو آپ پرائز سنیں۔ دنگ آفر ہے، زبردست پیکیج ہے، جس دوست کو یہ 18 پیس چاہیے، پرائز بما بریڈر پورے سیٹ کی ہے، انتہائی مناسب سے دام، جو دوست خریداری کرنا چاہتا ہے پرائز سنیں، صرف 20,000 کے حساب سے میرے دوستو، 20,000 کے حساب سے بما بریڈر الگ۔ اگر آپ دوستوں کو الگ میں چاہیے، 1 چاہیے، 2 چاہیے، ملیں گی، ریٹ مختلف ہوگا۔ جو میں نے پرائز بتائی ہے یہ پورے سیٹ کی بتائیے، اس میں عیب والا جانور میرا، نقص والا جانور میرا، نہ کبھی عیب نقص والا جانور رکھا ہے، نہ ہی سیل کیا ہے، نہ کسی دوست کو کبھی دیا ہے میرے دوستو۔ اوریجنل کیمرے سے دکھا رہا ہوں، فارم سے میں نے باہر نکالی ہے تاکہ میں آپ کو چلا پھرا کے دکھا سکوں۔ یہ پاکستان کا سستا ترین گوڈ فارم الحمدللہ، جس کیٹیگری کا جانور خریداری کرنا چاہتے ہو تو میرے فارم کا وزٹ کریں۔ مندرے کا ماسٹر مین استاد نادر بلوچ گوڈ فارم الحمدللہ پاکستان کا ایک نامی گرامی گوڈ فارم ہے، سستا ترین گوڈ فارم ہے، اور الحمدللہ ہر عیب نقص سے پاک ہے۔ آن لائن چیزوں ملے گی جو آپ کو اس وقت دکھائی جا رہی ہے۔ میرے فارم پہ نہ جانور مرد و بدل ہوگا، نہ کسی قسم کی چینج ہوگی، ہر عیب نقص سے پاک ہے الحمدللہ۔ میرے دوستو پرائس میں نے بتائی ہے صرف 20,000۔ لائیو میں وزن بھی سنیں نا آپ میرے دوستو، اس میں 8 سے 10 بکریاں اس وقت پریگنٹ ہو چکی ہیں، کراس ہو چکی ہیں، باقی جو اس میں تقریباً کوئی 7-8 بکریاں ہیں وہ تقریباً زیادہ سے زیادہ ٹائم لیں تو تقریباً 1 ہفتے کے اندر مکمل طور پہ پریگنٹ ہو جائیں گی۔ بما بریڈر پورا سیٹ ہے، جس دوست کو چاہیے کارگو اویلیبل پورے پاکستان میں، اور انشاءاللہ زبردست میں نے آفر دیا آپ دوستوں کو۔ تو لائیو میں وزن میرے دوستوں کوئی 35 سے 40 کے جی ان کا لائیو میں وزن ہے، اور ساری کی ساری صحت مند ہیں، عیب نقص سے پاک صاف ستھرے جانور ہیں، اور الحمدللہ میں نے نہلائے نہیں، اوریجنل کیمرے سے اوریجنل چیز دکھا رہا ہوں، ورنہ زوم کر کے دکھاؤں تو میں آپ کو تیار بھی بتا سکتا ہوں۔ اگر میں اس طرح کر کے دکھاؤں تو یہ دیکھیں، اس طرح کر کے دکھاؤں تو میں آپ کو کہوں یہ ساری کی ساری پریگنٹ ہے، آپ مان جائیں گے، پر میں نے ایسا ہرگز نہیں کیا، میں اوریجنل کیمرے سے دکھائی ہے آپ دوستوں کو اوریجنل چیز میرے دوستوں۔ میں امید رکھتا ہوں آج کی میری ویڈیو آپ دوستوں کو پسند آئی ہوگی۔ اگر میری ویڈیو آپ دوستوں کو پسند آئے تو میرے یوٹیوب چینل نادر بلوچ گوڈ فارم کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن پر پریس کریں تاکہ میری ہر آنے والی نئی ویڈیو بآسانی بصورت آپ دوست تک میری ویڈیو کی رسائی ہوتی رہے۔ اس وقت میں آپ دوست سے چاہوں گا انشاءاللہ زندگی با فاضل خدا تو جلد اگلی ویڈیو میں آپ دوستوں کے ساتھ ہوں گا۔ اس وقت دیجیے اجازت، اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے۔ اوکے، اللہ حافظ۔ نادر بلوچ گوڈ فارم۔